बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद सलमान। आप देख रहे हैं एमएसवाई ऑफिशियल। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। गुज़िश्ता रोज इस्लामाबाद के केपी हाउस से लाहौर के लिए पीटीआई का जो काफिला रवाना हुआ, उस वक्त उसकी एक तासुर ये दिया जा रहा था कि अब ये हुकूमत को इतना सख्त टफ टाइम देने वाला है। लाहौर जो कि पंजाब का एक ऐसा शहर जहां पर पीटीआई का एक कॉर्नर मीटिंग तक की मुमामना थे। आप मतलब एक चार बंदे पीटीआई के खड़े नहीं हो सकते। वहां पर पीटीआई का इतना बड़ा काफिला लाओ लश्कर इस्लामाबाद से बजरिया रोड लाहौर पहुंचा। और वहां पर सिर्फ एक जब उनके इस्तकबाल के लिए यासिर गिलानी जो जो पीटीआई के मुकामी वर्कर हैं, उनकी क़यादत में उनके जो पीटीआई के वर्कर्स थे, उन्होंने इस काफिले का इस्तकबाल किया। जहाँ पे पुलिस ने अपनी रिवायती कारकर्दगी को दिखाते हुए उनको गिरफ्तार किया, उनका तशद्दुद किया। लेकिन कुछ देर के बाद यासिर गिलानी को तो छोड़ दिया गया, लेकिन बाकी जो कारकुनान थे वो अब तक हिरासत में हैं। इसके अलावा अगर हम कल की बात करें तो उन्होंने पीटीआई का ये कहना था, पीटीआई क़यादत का, कि ये एक पार्लिमानी इजलास है, इसके अंदर कौमी और सूबाई असम्बली के तमाम अरकान शामिल हैं। लेकिन एक जो सवाल जो अब उठ रहा है कि गुज़िश्ता रोज़ इस पार्लिमानी इजलास में जहाँ पे कौमी और सूबाई असम्बली के तमाम मेंबरान थे, वहाँ पे लाहौर की पीटीआई की क़यादत क्यों गायब थी? आलिया हमजा साहिबा, सनम जावेद साहिबा, जो कि गुज़िश्ता कई दिनों से बानी पीटीआई के कहने पर इस तहरीक को बड़े दिलो जान से चला रही हैं, और आलिया हमजा साहिबा की क्लियर रिस्ट्रिक्शंस थी। उन्होंने काफ़ी इसके ऊपर जद्दोजहद की और काफ़ी लोगों को मोबिलाइज किया और एक एलामिया भी जारी किया था कि जो वर्कर्स, चाहे वो किसी भी ओहदे से ताल्लुक़ रखता हो, उसका कोई भी ओहदा हो, वो किसी भी पार्टी में मुकाम रखता हो, अगर वो तहरीक के लिए नहीं निकलता तो उसको डी नोटिफाई कर दिया जाएगा। और इसके अलावा सनम जावेद ने कई मुकामी वर्कर्स से मुलाकातें की, कॉर्नर मीटिंग हुई, एलामिया पर बातचीत हुई, क्योंकि अलीमा अलीमा खान साहिबा के मुताबिक बानी पीटीआई की तरफ से क्लियर इंस्ट्रक्शन थी कि 10 मुहर्रम के बाद तहरीक का आगाज़ हो। 10 मुहर्रम के बाद उन्होंने जब इनसे मुलाकात हुई, जिसमें बैरिस्टर गौहर भी उस मुलाकात में इमरान खान से शरीक थे, उसमें उन्होंने इमरान खान को इस बात पे कायल करने की कोशिश की कि हुकूमत से मुज़ाकरात किए जाएं और वो वर्कर्स और वो क़यादत जो इस तहरीक का हिस्सा नहीं बन सके, उसके ऊपर थोड़ा सा नरमी का रवैया रखा जाए, उसको पार्टी से ना निकाला जाए। मैंने उस वक्त भी ये कहा था, जब ये बैरिस्टर गौहर की तरफ से ये बात आई थी, मेरे उस वक्त भी ये अल्फाज थे कि ये जो पेशकश थी बैरिस्टर गौहर की, जो नामे निहाद चेयरमैन बनकर बैठे हुए हैं, इस मनसब के ऊपर चिमटे हुए हैं और हुकूमत के बी साइड का काम कर रहे हैं, बी प्लेन का काम कर रहे हैं, वो अपने लिए शायद उन्होंने ये बात की थी कि जो वर्कर्स तहरीक का हिस्सा ना बने उनको ना निकाला जाए और हुकूमत से मुज़ाकरात किए जाएं। जबकि बानी पीटीआई ने क्लियर मना कर दिया था कि अब मुज़ाकरात नहीं होंगे, मुज़ाकरात के दरवाजे बंद हो चुके हैं। लेकिन गुज़िश्ता रोज़ उनकी जो पीटीआई की जो क़यादत है, अली अमीन गंडापुर और बैरिस्टर गौहर, उन्होंने इस्लामाबाद से निकलते हुए बड़ी चिंगाड़े मारी, धाड़े मारी कि हम कोई गोरिल्ला जंग लेकर नहीं जा रहे, हम पुरअमन तरीके से जा रहे हैं, जमहूरी तरीके से जा रहे हैं, और हम तहरीक का बानी का बयानिया पेश करेंगे और तहरीक के लिए आगे बढ़ेंगे। अब तहरीक का आगाज़ हो गया है। और अली इमरान खान ने आज भी यही कहा कि तहरीक का बाकायदा आगाज़ हो गया है। और एक बात उन्होंने 90 दिन का किस बिहाफ पे कह दिया? तो जब बानी की तरफ से ये बात क्लियर थी कि अब सिर्फ तहरीक होनी है और उसका आगाज कर दिया जाए और 5 अगस्त तक ये तहरीक पीक पर हो, तो अली अमीन गंडापुर अजीब सी मंतक पेश कर रहे हैं। एक तरफ वो कह रहे हैं कि 5 अगस्त तक ये जो तहरीक है ये पीक पर होगी, दूसरी तरफ वो ये कह रहे हैं कि हम हुकूमत को 90 दिन का अल्टीमेटम दे रहे हैं। फिर वो एक बात और कर रहे हैं कि ये अल्टीमेटम हम अपने आप को दे रहे हैं कि उसके बाद हमें क्या करना है, आया हमें हुकूमत करनी है या छोड़नी है। आप कौन होते हैं ये फैसला करने वाले? ये फैसला बानी पीटीआई ने करना है। आप इस वक्त जो पीटीआई की जो क़यादत जो रोल पेश कर रही है, उससे एक तासुर क्लियरली ये जा रहा है कि वो शायद इस पार्टी को हाईजैक करने की कोशिश कर रही है। क्योंकि बानी का बयानिया तो इन्होंने बिल्कुल माइनस कर दिया। वो जो एक आवाज़ उठी थी कि बानी पीटीआई को माइनस किया जा रहा है, माइनस किया जा रहा है, शायद अब वो इस सूरत में इन्होंने माइनस कर दिया। क्योंकि गुज़िश्ता राज जो ये इस्लामाबाद से रवाना होने वाला काफ़िला, ये इस लाहौर में वहाँ पीटीआई की सियासी क़यादत से मिलने की बजाय एक ऐसी मुतनाज़ा शख्सियत के पास गया, एक उसके उस फार्म हाउस पे गया जो 9 मई के बाद, जिन्होंने 9 मई के सानिया की मजम्मत की थी और जो कि मजम्मत बनती भी है, उसकी करनी भी चाहिए थी।
لیکن انہوں نے اس مذمت کے ساتھ ساتھ پی ٹی آئی سے قطع تعلقی کا اعلان کیا. بانی پی ٹی آئی جناب عمران خان صاحب کو مائنس کرنے کی بات کی کہ میں ایسی جماعت کا حصہ نہیں بنوں گا اور فلانا اور ڈھمکانا. یہ انہوں نے اپنے طور پر یہ تاثر یہ دیا کہ یہ جیسے خدا نہ خاصہ 9 مئی کا جو واقعہ تھا یہ پی ٹی آئی کی طرف سے تھا یا اس کے اندر ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی عمران خان صاحب شامل تھے. یہ مرزا آفریدی صاحب کے بیان تھے. اور گزشتہ رات یہ جو اجلاس پارلیمانی سو کولڈ پارلیمانی اجلاس جو ہوا جہاں پر تمام قومی و صوبائی ممبران تھے وہ وہاں پہ شریک ہوئے. تو میں ایک سوال اور سلمان اکرم راجہ صاحب سے کروں گا. جب علیمہ خان صاحبہ نے یہ بانی کا بیان میڈیا کے تھرو تمام ورکرز کو اور تمام پاکستان کے عوام کو پہنچایا تھا کہ اب تحریک کا صرف آغاز ہونا ہے, مذاکرات کے دروازے بند ہیں, حکومت سے مذاکرات نہیں ہوں گے, اس وقت سلمان اکرم راجہ علیمہ خان صاحبہ کے پیچھے کھڑے تھے. آج جب علی امین گنڈا پور صاحب نے یہ بات کی کہ 90 دن کا ٹائم دیا جا رہا ہے, ہم اس کے بعد دیکھیں گے ہمیں حکومت کرنی ہے نہیں کرنی, اس وقت آپ نے یہ کیوں نہیں بولا؟ آپ کو اس وقت فوراً اس کو کرنا چاہیے تھا, ان کو علی امین گنڈا پور کو روکنا چاہیے تھا اور کہنا چاہیے تھا کہ نہیں علی امین گنڈا پور صاحب, بانی پی ٹی آئی کی طرف سے احتجاج کی کال ہے, تحریک کی کال ہے, عوام کو سڑکوں پر لانے کی کال ہے. آپ کس بحاف پر یہ بات کرتے ہیں؟ جبکہ علی حمزہ صاحبہ نے کہا ہے کہ انہوں نے کہا ہے, علی حمزہ صاحبہ نے طنزیہ ٹویٹ کرتے ہوئے کہا ہے کہ ویسے تو مجھ تک پہنچنے والی اطلاعات کچھ اور ہی ہیں, یعنی کہ ابھی پی ٹی آئی میں جو اندرونی اختلافات ہیں وہ زور پکڑ رہے ہیں. اور علی حمزہ صاحبہ کے اس ٹویٹ سے یہ بات کلیئر ہو رہی ہے کہ اس وقت جو موجودہ قیادت ہے, علی امین گنڈا پور ہو گئے یا سلمان اکرم راجہ ہو گئے یا بیرسٹر گوہر صاحب جو کہ سو کولڈ چیئرمین بنے ہوئے ہیں وہ ہو گئے, وہ ایک طریقے سے انہوں نے پارٹی کو ہائی جیک کر لیا ہے. اور شاید آنے والے دنوں میں کچھ ایسا ہی اعلان ہو جائے کہ پاکستان تحریک انصاف کاف, پاکستان تحریک انصاف الف, یا علی امین گنڈا پور یا گوہر ٹائپ ایسے کچھ ہو بھی سکتا ہے. کیونکہ اگر اس طرح پی ٹی آئی کا کوئی دھڑا بنتا ہے تو وہ میرے خیال سے اسی طرح فیل ہوگا جس طرح مسلم لیگ نون میں سے نکلنے والے قاف بنا کر فیل ہوئے, ایم کیو ایم سے نکلنے والے حقیقی یا پی ایس پی بنا کر فیل ہوئے, اسی طرح یہ لوگ بھی انشاءاللہ فیل ہوں گے. خیر جی, علی حمزہ صاحبہ نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی کی مرکزی قیادت کے اجلاس کے بعد پریس بریفنگ میں خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور نے عمران خان کی رہائی کے 90 روز تحریک چلانے کا اعلان کیا تھا اور کہا تھا کہ تحریک کا باقاعدہ آغاز ہو گیا ہے. تو یہ جو 90 دن کا پلان ہے یہ کہاں سے آ گیا؟ اگر آپ میں سے کسی کی نظر سے گزرا ہے تو وہ پلیز میری بھی رہنمائی کریں. یہ عالیہ حمزہ صاحبہ کہہ رہی ہیں جو کہ اس وقت پی ٹی آئی پنجاب کی چیف آرگنائزر ہیں. چیف آرگنائزر آپ نے انہی کو مائنس کر دیا. سنم جاوید صاحبہ جن کی بڑی خدمات ہیں, جو بڑی ہارڈ ورکر ہیں, آپ نے ان کو بھی مائنس کر دیا. دوسرا, آج سلمان اکرم راجہ صاحب کی طرف سے ایک بیان آیا ہے. وہ کہتے ہیں, میں آپ کو بتاتا ہوں, ان کا ایک بیان ہے, ان کا کہنا ہے کہ پی ٹی آئی جنرل سیکرٹری سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ تحریک انصاف میں اختلافات کا بیانیہ فیصلہ سازوں کی سازش ہے. یہ ملک اشرافیہ کا ملک ہے. تمام پارٹی کا اکٹھا ہو کر لاہور آنا یہ ثبوت ہے کہ ہم بانی کے لیے رہائی کے لیے متحد ہیں. کہاں متحد ہیں آپ؟ اپنے آپ میں. آپ 4 لوگ پارٹی کی رہنمائی کر رہے ہیں. کل جو سو کولڈ پارلیمانی اجلاس میں جو تمام لوگ تھے ان میں سے کتنے لوگ تھے جو بانی کی پی ٹی آئی کے لیے کھڑے ہوئے